बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र है कि मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो आज है ना, मेरे हाथ में केले थे, तो मैं यही सोच रही थी कि 2 रोज़ पहले जो वाक़या हुआ ना, तो बहुत ही अफ़सोसनाक था। सिर्फ़ 30 या 40 रुपए में मैं कहती हूँ कि इंसान की जो है ना वो जान चली गई। तो वहाँ पर लोग जो थे वो तमाशा देखते रह गए। और मैं कहती हूँ कि शायद दुनिया में है ना, सब समझते हैं कि पैसा बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर मैं एक मैसेज देना चाहूँगी। टॉपिक छेड़ने का मतलब ये था कि आप लोगों तक मैसेज जाए और सब तक ये मैसेज लाजमी पहुँचे। तो देखें, इंसान है ना, इंसान को इंसान की कदर करनी चाहिए, क्योंकि पैसा जो है ना आने जाने वाली चीज़ है। और जान अगर एक बार चली गई ना तो वो दोबारा कभी भी नहीं आती है। तो कहीं पे बर्दाश्त कर लिया करें, सब्र कर लिया करें, दरगुजर से काम लिया करें। तो देखिए, मैंने जो वीडियोस देखी ना टिकटॉक पर, हर जगह पर यही वीडियोस वायरल है कि 2 भाइयों को सिर्फ़ और सिर्फ 30 रुपए की लड़ाई में जो है ना वो कत्ल कर दिया गया। तो इस तरह ना किया करें। अब जो इनके घर वाले हैं और जो इनके बच्चे हैं, फैमिली है, उन पर क्या गुज़रती होगी, वो सिर्फ़ और सिर्फ वही अच्छे से जान सकते हैं। तो इस तरह ना किया करें, दरगुज़र से काम लिया करें, सब्र कर लिया करें। और अल्लाह ताला ने ना जो इंसान को एक कीमती जान बनाकर दुनिया में भेजा है भाई, तो उनकी कदर किया करें। और ज़रा ज़रा सी बातों में कभी कभी हम लड़ जाते हैं, या फिर हमारी जो लड़ाइयाँ हैं ना बिला वजह की होती है, कभी तो कुछ लड़ाई होती ही नहीं है, फिर भी हम लड़ने पर आ जाते हैं। तो बस यही मैसेज दूंगी कि बहुत जगह पर बर्दाश्त करना लाजमी हो जाता है। जो सब्र करने वाला घूंट होता है ना, वो पीना बहुत ही मुश्किल होता है। तो बस यही मैसेज है कि बर्दाश्त करें। और बहुत मुझे अफ़सोस हुआ कि इस तरह का जो वाक़या पेश आया ना, मेरे जो दिल पे गुज़री ना, बहुत ही मुझे अफ़सोस हुआ। तो बस मैं सारा दिन जो है ना कल इसी में ही मैं यही सोचती रही कि क्या इंसान इस कदर गिर गया है कि किसी की जान लेने में भी, मैं कहती हूँ, बिल्कुल भी नहीं सोचता है कि भाई उसकी फैमिली है, उसकी आगे की लाइफ है, और फिर हमें सारा फेस करना है। तो उसने कुछ भी नहीं सोचा और इस कदर बेरहमी से मतलब कत्ल कर दिया। तो बस अल्लाह पाक उनको जन्नत में जगह अता करे और उनकी जो फैमिली है ना उनको सब्र दे। तो बस यहाँ पर अपने जो व्लॉग का आगाज़ करूँगी, तो सुबह में ही मैंने बच्चों के जाने के बाद सफाई जो थी ना वो स्टार्ट कर दी थी। और आज मैंने न्यू बेडशीट बिछाई है। तो बस यही सोच रही थी कि भाई क्या करनी है हमें चीज़ें रख कर, या हमें कोई भी सामान रख कर, तो जो भी चीज़ हो ना उसको इस्तेमाल में ले लिया करें। देखें, कुछ इंसान का पता नहीं है कि क्या वो इस्तेमाल करता है और क्या पहनता है, क्या लेता है। हमने ना अपनी ज़िंदगी को इतनी तवील मतलब गुजारने का इरादा कर लिया है कि हमें पल की खबर नहीं है, लेकिन हमें चीज़ें रखना और उसको सजाना संवारना, ये सब जो है ना मालूम है। तो भाई जो भी चीज़ लिया करें उसको इस्तेमाल में ले लिया करें, पहने, अच्छा पहने, अच्छा खाएं, अपनी फैमिली को अच्छा खिलाएं। और देखें, जो अल्लाह ताला ने दिया है ना उसमें शुक्रगुजारी के साथ ज़िंदगी को गुजारें। यकीन जानिए, अगर आप लोगों ने शुक्रगुजारी के साथ अपनी ज़िंदगी को गुजार लिया ना, तो बस आप लोगों की जो ज़िंदगी है ना वो बेहतरीन हो जाएगी। तो मेरा तो यही है कि जो कुछ भी होता है ना, तो बस घर में लगा देती हूँ। फिर मैं आगे का नहीं सोचती हूँ कि भाई कल का क्या होगा, या फिर कल हमें कुछ मिलेगा या नहीं मिलेगा। देखिए, ज़िंदगी भी तो एक हमारे पास अल्लाह पाक की अमानत है ना। तो इस अमानत का ख़याल रखें। जो अल्लाह ताला ने हमें रास्ते बताए हैं, नमाज कायम करें। और भी बहुत सारी ऐसी इबादतें हम कर सकते हैं। दूसरों की हेल्प करना, अगर कोई आपके दरवाज़े पर आता है, आपसे कुछ मांगता है ना, ये भी समझ लें कि अल्लाह पाक की तरफ से एक तोहफ़ा है। क्योंकि अल्लाह पाक उसी के पास भेजता है जो देने की अतात रखता है। तो ज़रूरी नहीं है कि आप ये सोचें कि मैंने नमाज़ पढ़ी या मैंने सदका दिया, ज़कात दिया, तभी मेरी जो इबादत है ना वो कबूल होगी। तो यकीन जानिए, देखें, आप लोग अगर किसी को भी कुछ भी देंगे ना,
تو بس یہ جو ہے نا آپ لوگوں کی نیکی جو ہے نا وہ ضائع بالکل بھی نہیں ہوگی. تو بس جتنا ہو سکتا ہے نا اپنی نیکیوں میں اضافہ کرتے رہیں، اور دل سے جو بھی دینا کسی کو بھی وہ دل سے کیا کرے کام. تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے کام جو ہے نا مشکل ہے یا پریشانیوں میں پھنسے ہوئے ہیں نا، تو یہ سارے کام آسان ہو جائیں گے. بس دیکھیں اللہ پاک کے راہ میں دیں، اللہ پاک کی راہ میں خرچ کریں، تو انشاءاللہ آپ کا جو میں کہتی ہوں جیب ہے یا آپ کا دسترخوان ہے، کبھی بھی اس میں کمی پیشی نہیں ہوگی. تو میں نے تو یہ اپنی لائف میں ضرور دیکھا ہے کہ ہم نے اگر جتنا اپنی حیثیت کے مطابق جتنا دیا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس سے دگنا دیا ہے. تو بس اپنا جو دل ہے نا اس کو بڑا رکھیں، اور جو بھی ہے نا اسے بانٹیں. تو یہاں پر آپ لوگوں کو بھی معلوم ہے کہ جیسے 12 ربیع الاول آنے والی ہے، تو 12 ربیع الاول کی آمد ہے، تو اس بار تو ہم اپنا گھر باہر سے نہیں سجا سکتے تھے. تو میں نے سوچا کہ چلیں گھر میں ہی بچوں کے ساتھ مل کر تھوڑا سا گھر کو جو ہے نا سجا لیتے ہیں. اور بس یہاں پر بچے جو تھے نا مدرسے سے جھنڈے خرید کر لائے تھے، تو وہ لگا دیے، اور ساتھ ہی ساتھ لائٹ وغیرہ لگا دیں گے، تو جو گھر ہے نا وہ بھی روشن ہو جائے گا. تو 12 ربیع الاول کے آنے سے پہلے میں یہی سوچ رہی ہوں کہ گھر کی تھوڑی سی صفائی وغیرہ بھی کر لوں، کیونکہ جب میں نیو شفٹ ہوئی تھی نا یہاں پر، تو بس ایسا تھا کہ جلدی جلدی میں ہی ساری صفائی وغیرہ ہوئی تھی، اور اس کے لیے بھی ایک پراپر ٹائم مجھے نکالنا ہوگا. تو بس یہاں پر میں جو ہے نا یہ سارے کام کی جو روٹین ہے نا وہ میں الگ الگ کروں گی. تو بس دیکھتے ہیں کہ کب یہ ٹائم بھی آئے گا کہ میں کب یہ صفائی وغیرہ کروں، کیونکہ ٹائم نکالنا ہے نا بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے. اور لائٹ کا اتنا ایشو ہو گیا ہے نا کہ بس اگر نیچے کا پورشن ہے نا تو بہت زیادہ اندھیرا ہو جاتا ہے. تو لائٹ کا کافی مسئلہ ہے. تو بس جیسے ہی انشاءاللہ مجھے وقت ملتا رہے گا نا تو میں یہ بھی سارے کام الحمدللہ کر لوں گی. اور دیکھیں یہ سارے کام کے لیے نا ہمیں اچھی صحت کی ضرورت ہوتی ہے، ہمارا مائنڈ اچھا ہونا چاہیے، ہمارا موڈ فریش ہونا چاہیے، تب یہ سارے کام ہمیں اچھے سے کرنے کا دل کرتا ہے. تو بس انشاءاللہ یہ بھی کوشش کروں گی کہ جلد سے جلد میں یہ کام بھی نمٹا لوں. تو بس یہاں پر کچھ مہمان آنے والے تھے، تو میں ان کی تیاری کر رہی تھی. تو میں نے سوچا کہ چلیں جلدی سے کچھ نہ کچھ باہر سے منگوا لیتی ہوں، اور ساتھ ہی ساتھ گھر میں چائے بنا لوں گی. اور مہمان جو تھے نا ابھی آئے ہوئے نہیں تھے، بس انہوں نے کہا تھا کہ ہم آ رہے ہیں. تو پھر میں نے بھی سوچا کہ ان کے آنے سے پہلے ہے نا میں تیاری کر کر رکھ لیتی ہوں. دیکھیں جو بھی ہو نا آپ ان کے سامنے رکھیں. مہمان جو ہے نا اللہ پاک کی رحمت ہوتی ہے، اور رحمت کو ہے نا میں کبھی بھی یہ نہیں کہوں گی کہ بوجھ سمجھنا چاہیے، بلکہ اچھا فیل کرنا چاہیے کہ مہمان آتے ہیں، ہم سے بیٹھتے ہیں، باتیں کرتے ہیں اچھے انداز میں. تو بس اللہ کا شکر ہر چیز میں ادا کرتے رہیں کہ کوئی آپ کے گھر آتا ہے. تو جی یہاں پر میں بچوں کو پراٹھا اور دودھ دے دیا تھا، کیونکہ مجھے شادی میں جانا تھا. تو میں نے سوچا کہ ان تینوں کو ہے نا کچھ نہ کچھ کھلا کر ہے نا سلا دوں، تاکہ صبح میں اسکول کے لیے فریش ہو جائیں. تو بس یہاں پر بچوں کو میں جلدی سے کھلا دوں گی اور پھر سلا دوں گی، اور اس کے بعد ہم لوگ ریڈی ہوں گے. تو یہاں پر الحمدللہ میری بیٹی جو تھی نا وہ تو تیار ہو چکی تھی، اور بس مجھے تیار ہونا تھا. تو بس تھوڑی دیر میں ہی ہم لوگ نکلیں گے. اور رات کا ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ بچوں کو جو ہے نا گھر میں ہی رہنے دیا جائے، کیونکہ پھر صبح اسکول وغیرہ ہوتی ہے نا تو یہ زیادہ ٹینشن والی بات ہوتی ہے. سو آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اسی کے ساتھ اپنا اور اپنے فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں لازمی یاد رکھیے گا. ملوں گی ایک اور اچھی نیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.